10 तारीख को 10 शव्वाल को सरकार आला हजरत इस दुनिया में तशरीफ लाए। कितनी तारीख को? जोर से बोलिए। 10 शव्वाल को। आसान लफ्जों में इतना बता दूं कि ईद के 10 दिन बाद, ईद के 10 दिन बाद सरकार आला हजरत इस दुनिया में तशरीफ लाए। कौन आला हजरत? आपने बहुत सुना होगा, इश्को मोहब्बत, इश्को मोहब्बत, आला हजरत आपने बहुत सुना होगा, मसलक आला हजरत। लेकिन मिल्लत के नौजवानों, आज सरकार आला हजरत की सीरत आप समाअत करें कि आला हजरत को लोगों ने क्या समझा और किस हवाले से आपके सामने आला हजरत को पेश किया। ईद के 10 दिन के बाद सरकार आला हजरत इस दुनिया में तशरीफ लाए। सन 1272 हिजरी थी उस वक्त। मिल्लत के नौजवानों, कौन आला हजरत के जिनके ताल्लुक से अपने लोगों की बात तो अलग है, वो बात मैं बताऊंगा, लेकिन जिन गैरों के ताल्लुक से मिल्लत के नौजवानों आला हजरत ने लिखा है, ये रजा के नेज़े की मार है कि अदू के सीने में वार है। मिल्लत के नौजवानों, कभी कोई दुश्मन भी दुश्मन की तारीफ नहीं करता, कभी मुखालिफ की तारीफ नहीं करता, लेकिन अल्लाह की इज्जत की कसम हमने देखा इस भारत की सरजमीन पर कि आला हजरत की शख्सियत वो शख्सियत है कि अपने तो तारीफ करते ही हैं, लेकिन वो लोग कि जिनका कलम, मिल्लत के नौजवानों, जिनके ताल्लुक से आला हजरत का कलम ऐसा चला है कि नेज़े से भी ज्यादा चला है, जब वो सरकार आला हजरत के ताल्लुक से कहते हैं तो मिल्लत के नौजवानों, उनके उलमा बयान करते हैं कि वक्त के सबसे बड़े आशिक का नाम आला हजरत है, नबी के गुलाम का नाम आला हजरत है, इल्म की चट्टान का नाम आला हजरत है। और मिल्लत के नौजवानों, वो खुद बेगाने होकर के कहते हैं कि सरकार इमाम आजम को, मिल्लत के नौजवानों, जलवे जिसके अंदर देखने हो उस शख्सियत का नाम आला हजरत है। और जरा आगे बढ़ के चलो तो मिल्लत के नौजवानों, अपने सुन्नी उलमा को देखो, सुन्नी पीराने तरीकत को देखो। एक बहुत मशहूर खानका है और जिस मशहूर खानका का मिल्लत के नौजवानों हम बड़ी मोहब्बत के साथ अदब भी करते हैं, एहतराम भी करते हैं। और एक बात और मैं आपको बता दूं, अल्लाह की इज्जत की कसम, बरेली की सरजमीन से हर खानका की तारीफ की जाती है, हर खानका वाले की इज्जत की जाती है, चाहे वो चिश्ती सिलसिले का हो, चाहे सोहरवर्दी सिलसिले का हो, चाहे अशरफी सिलसिले का हो। और यही वजह है कि अली हुसैन अशरफी मियाँ, जिनको सरकार आला हजरत के ताल्लुक से मैंने किताबों में पढ़ा है, वो अली हुसैन अशरफी मियाँ के जिनको खुद आला हजरत कहा जाता है। मिल्लत के नौजवानों, इनका आलम यह है कि जब बरेली शरीफ की तरफ ट्रेन से गुजरते थे तो जब बरेली शरीफ की हद में ट्रेन गुजरती थी तो ये ट्रेन पे अपनी सीट से उठ जाते थे और उठ करके खड़े हो जाते थे। और जब बरेली शरीफ गुजर जाता था तो अपनी सीट पे बैठ जाते थे। किसी दीवाने ने पूछ लिया, सरकार अली हुसैन अशरफी मियाँ, आप बरेली आने से पहले पहले अपनी सीट से उठ के खड़े हो जाते हैं और जब बरेली निकल जाता है तब बैठते हैं, आखिर ऐसा क्यों करते हैं? तो सरकार अली हुसैन अशरफी मियाँ, जो कि चोचा के सज्जादा नशीन है, उन्होंने अपने मुरीद से जुमला इरशाद फरमाया, तुम बरेली को जानते हो, ये क्या बरेली है? कहा आप बता दीजिए। तो मिल्लत के नौजवानों, उन्होंने कहा है ये वही बरेली है कि जिसके एक शहजादे ने हमारी नस्ल के बारे में कहा है कि तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है ऐने नूर, तेरा सब घराना नूर का। उन्होंने कहा है कि जब बरेली का एक शहजादा सैयदों की इतनी ताजीम करता है कि उनके सामने खड़ा बैठता नहीं है, उनके सामने बात नहीं करता, तो सैयदों की भी जिम्मेदारी बनती है कि वो भी उस अजीम शख्सियत का एहतराम किया करें। यही वजह है कि जब सरकार आला हजरत का विसाल हुआ है, वुजू फरमा रहे अली हुसैन अशरफी मियाँ, आंखों से आंसू के कतरे जारी हुए, लोटा जमीन पर रख दिया। मुरीदों ने पूछा, सरकार आखिर ये लोटा जमीन पे क्यों रख दिया है? वुजू करते हुए आंखों से आंसू क्यों जारी है? तो मिल्लत के नौजवानों, अली हुसैन अशरफी मियाँ ने इरशाद फरमाया, ए मेरे मुरीदों सुन लो, आज बरेली में कुतुबुल अल्ताफ का इंतकाल हो गया है, कुतुबुल इरशाद का इंतकाल हो गया है। लोगों ने पूछा कौन कुतुबुल इरशाद है? तो अली हुसैन अशरफी मियाँ सरकार ने फरमाया, वो कुतुबुल इरशाद और कोई नहीं, वो बरेली का ही मदरसा है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलक आला हजरत, फैजान आला हजरत।
عشق محبت عشق محبت مفتی رضوان نوری صاحب قبلہ سبحان حضرات یہ سرکار علی حسین اشرفی میاں اعلی حضرت کا ہے قول کن کے بارے میں کہہ رہے ہیں اعلی حضرت کے بارے میں لیکن یہ تو ہندوستان کی بات ہے آؤ تھوڑا سا اپنے ذہن کو میرے ذہن کے قریب کرو ابھی اسی سال میں بڑی 11ویں شریف بغداد کو گیا تھا تقریباً 18 دن میں بغداد شریف میں رہا تو میں نے وہاں دیکھا 11ویں شریف کے موقع پر بہت غور سے سنیے گا بغداد عراق میں ایک سرزمین ہے عراق کا ایک ملک اور جس بغداد کی سرزمین پر اتنے اولیاء اکرام کے مزار ہیں میں سمجھتا ہوں کہ جنت البقیع کے بعد اللہ نے سعادت عطا فرمائی کہ اگست میں عمرے کو گیا اور اکتوبر میں بغداد شریف میں نے دیکھا کہ بغداد شریف میں ملت کے نوجوانوں ملک مدینہ کے بعد عرب کے بعد اگر سب سے زیادہ مزارات کسی سرزمین پہ ہیں تو بغداد شریف کی سرزمین ہے جو بتانا چاہ رہا ہوں غور سے سنیے گا آپ لوگ آج لوگ کہتے ہیں میاں اعلیٰ حضرت نے یہ کیا ہے اعلیٰ حضرت نے یہ کیا ہے انہوں نے ان کی تعریف نہیں کی ہے ملت کے نوجوانوں سنیے ذرا جلوے اعلیٰ حضرت کے یہ بغداد شریف کی سرزمین ہے وہ بغداد شریف کی سرزمین کہ جہاں پہ غوث اعظم کا مزار ہے جہاں پہ سرکار معروف کرخی کا مزار ہے جہاں پہ حجت الاسلام امام غزالی کا مزار ہے جہاں پہ سرکار بشر حافی کا مزار ہے ملت کے نوجوانوں جہاں پہ سرکار امام اعظم کا مزار ہے جہاں پہ امام احمد بن حنبل کا مزار ہے اور دیکھو آپ یہ بغداد شریف وہ بغداد شریف ہے جہاں پہ سرکار جنید بغدادی کا مزار ہے جہاں پہ سرکار سری سکتی کا مزار ہے جہاں پہ سرکار یوشا بن نون کا مزار ہے جہاں پہ سرکار بہلول دانا کا مزار ہے یہ وہی بغداد شریف ہے کہ جس بغداد شریف سے تقریباً 20 کلومیٹر کی دوری پر سرکار سلمان فارسی کا مزار ہے یہ وہی عراق کی سرزمین ہے کہ جس عراق کی سرزمین پر ملت کے نوجوانوں ہم نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے امام مسلم کے 2 چھوٹے چھوٹے بچوں کے مزاروں کو اس عراق کی سرزمین پر ہم نے خود اپنی آنکھوں سے کربلا کی دھرتی پہ جب 2 دن رکے ہیں تو ہم نے دیکھا ہے ایک مزار کے اندر 72 شہداء ہیں ایک مزار کے اندر سرکار امام حسین ہے ان کے سامنے سرکار باب الحوائی حضرت عباس علمبردار کا مزار ہے ان کے بازوؤں کا مزار الگ ہے اسی عراق کی سرزمین پر ملت کے نوجوانوں سرکار مولا علی کا مزار ہے ملت کے نوجوانوں وہی بغداد کی سرزمین جب 11ویں شریف کا منظر قریب آتا ہے مولانا ناظم صاحب غور سے سماعت کیجئے گا 11ویں شریف کا منظر قریب آتا ہے اور اس سال تو اللہ کا کرم بھی یہ ہوا کہ سرکار اشجد میاں بھی موجود تھے گلزار میاں بھی موجود تھے غیاث میاں بھی موجود تھے اور ملت کے نوجوانوں پاکستان کے بڑے بڑے علماء لیکن جب 11ویں شریف کا وقت قریب آیا تو عراق کے ایک جگہ میں کردستان ہے کردستان کے چند لوگ آئے اور وہ اپنے اپنے پنڈال ڈال کے اپنے اپنے خیمے ڈال کے وہاں آرام پذیر ہو گئے لیکن جب بغداد شریف میں 11ویں شریف کی رات آتی ہے تو وہی کردستان کے لوگ کہ جو بڑے ہٹے گٹے لوگ ہیں بڑے خوبصورت لوگ ہیں ملت کے نوجوانوں دیکھ کے ایسا لگتا ہے کہ ہندوستان کے مسلمان تو ان کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے یہ لمبے لمبے انسان ہیں موٹے چٹے انسان ہیں ملت کے نوجوانوں جب 11ویں شریف کی رات آتی ہے حلقہ ذکر کرنے کے لیے وہ کھڑے ہو جاتے ہیں بہت دیر تک حلقہ ذکر کیا میں نے ان کے ایک عالم کو بلایا اور بلا کر کے اس کو سلام کیا عربی جانتا تھا وہ جب میں نے اس کو سلام کیا تو اس نے سلام کا جواب دیا اس نے کہا ما انتا تم کون ہو تو ملت کے نوجوانوں میں نے کہا نا رضوان میں رضوان ہوں وہ کہنے لگا اینا تسکنو تم کہاں سے آئے ہو تو میں نے کہا انا فی الہند میں ہندوستان سے آیا ہوں جب اس نے میرا نام ہندوستان کے نام سے سنا ہے مجھ کو گود میں لیا ہے میری پیشانی کو چوما ہے میں نے کہا نام بتایا تب پیشانی کو نہیں چوما لیکن جب اپنے ملک کا نام بتا دیا تو تم نے میری پیشانی کو چوما ہے اللہ کی عزت کی قسم میں یہ وہ بتا رہا ہوں جو میرے سامنے ہوا ہے پیشانی کو چوم کے میں نے کہا کیوں ہندوستان کے نام پہ پیشانی کو چوما تو اس نے کہا انتاخی فی الدین تم میرے دینی بھائی ہو کہا کس لیے دینی بھائی کہا اس نے ہندوستان کے حالات سے پوچھا کہاں رہتے ہو میں نے کہا یو پی رہتا ہوں اس نے کہا بریلی میں نے کہا ہاں بریلی کے قریب رہتا ہوں اور اس بریلی میں رہتا ہوں ملت کے نوجوانوں میں سننا چاہتا تھا معلوم کیا کر رہا ہے اس عالم نے کہا جس
جس کی ایک تصویر میرے موبائل میں اب بھی موجود ہے. میں نے کہا ہاں بریلی رہتا ہوں. اس نے کہا کہ بریلی میں آپ نے ہندوستان کے عالموں کو ہم جانتے تو ہیں, لیکن سب سے زیادہ ہندوستان کے جس عالم کو جانتے ہیں اس کا نام احمد رضا ہے, شیخ احمد رضا ہے, شیخ احمد رضا ہے. ملت کے نوجوانوں, میں اس کے چہرے کو دیکھ کے مسکرایا اور مسکرا کے میں سوچنے لگا کہ ہندوستان میں تو اشرف علی تھانوی بھی ہے, ہندوستان میں تو قاسم نانوتوی بھی ہے, ہندوستان میں تو دوسرے لوگ بھی ہیں, لیکن ملت کے نوجوانوں یہ ہندوستان کے ایک عالم کو جانتا ہے, اور جس کو عالم نہیں کہتے بلکہ اس کو شیخ کبیر کہہ رہے ہیں. وہ بڑا شیخ ہے, وہ بڑا عالم ہے. میں نے کہا تم ہندوستان کے اس عالم کو کیسے جانتے ہو؟ تو وہ کہنے لگا کہ ہندوستان کے اس عالم کو اس لیے جانتے ہیں کہ جب اس کی کتابوں کو جو عربی زبان میں اس نے لکھی ہے ہم پڑھتے ہیں تو پڑھنے کے بعد ایسا لگتا ہے کہ ہندوستان میں وہ احمد رضا نہیں لکھ رہا بلکہ بغداد کا امام اعظم لکھ رہا ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت, فیضان اعلی حضرت, فیضان غوث اعظم, فیضان اولیاء کرام, خواجہ کا ہندوستان, مفتی رضوان نوری صاحب قبلہ. حضرات ذرا تعصب کی اینک اتار کے لوگ دیکھے تو صحیح. ملت کے نوجوانوں, یہ ہندوستان پوری دنیا کے مسلمانوں میں اگر مشہور ہے تو تاج محل کی بنیاد پہ مشہور نہیں ہے, لال قلعے کی بنیاد پہ مشہور نہیں ہے. یہ ہندوستان پوری دنیا میں اگر مشہور ہے تو گنگا جمنا کی بنیاد پہ مشہور نہیں ہے. اگر پوری دنیا میں ہندوستان مشہور ہے تو ملت کے نوجوانوں یہ نینی تال دارجلنگ کی بنیاد پہ مشہور نہیں ہے. ملت کے نوجوانوں, ہاں اگر پوری دنیا کے مسلمانوں میں اگر یہ ہندوستان مشہور ہے تو اس لیے مشہور ہے کہ یہاں غریب نواز کا آستانہ ہے, یہاں صابر پاک کا آستانہ ہے, یہاں مخدوم سمنا کا آستانہ ہے, یہاں وارث پاک کا آستانہ ہے. یہ ملک بھارت اگر پوری دنیا میں مشہور ہے تو ٹنکے کی چوٹ پہ کہتا ہوں اس لیے مشہور ہے کہ یہاں سرکار اعلی حضرت کا آستانہ ہے, مفتی اعظم کا آستانہ ہے. اور جی لگا کے بولو کہ ہندوستان پوری دنیا میں اسی لیے مشہور ہے کہ یہاں مرشد اعظم سرکار تاج الشریعہ کا آستانہ ہے. بے شک, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, سبحان اللہ, ماشاءاللہ, زندہ باد. دیکھو تو صحیح غور سے کون اعلی حضرت جن کی ولادت کا جشن منا رہے ہیں. سنیے غور سے. آج لوگ انگلش میں ماہر ہو جاتے ہیں تو سینہ چوڑا کر کے کہتے ہیں صاحب ہمارا بیٹا انگلش بہت اچھی جانتا ہے, سائنس بھی جانتا ہے, ہمارا بچہ ہندی بھی اچھی بول لیتا ہے, ہمارا بچہ اردو بھی اچھا پڑھتا بول لیتا ہے. لیکن یہ ایک زبان, دو زبان, تین زبان, لیکن کچھ لوگوں نے لکھا ہے. ملت کے نوجوانوں, ماہنامہ سنی دنیا کی ایک مضمون کا ایک پیراگراف پیش کر رہا ہوں. سرکار اعلی حضرت ایک دو زبان نہیں, ایک دو زبان نہیں بلکہ 104 علموں پر اعلی حضرت کو مہارت تھی. کتنی بولو؟ 104 علموں پر اعلی حضرت کو مہارت. غور سے سنیے گا, بتاؤں گا وہ کیسے بھی, اور اسی کے تناظر میں اصلاح معاشرہ کے چند جملے بھی آپ کی سماعتوں کی دہلیز پہ پیش کروں گا. ملت کے نوجوانوں آؤ, اعلی حضرت سرکار 10 شوال المکرم کو ملت کے نوجوانوں بریلی شریف کے محلہ جسولی میں پیدا ہوتے ہیں. باپ کا نام علامہ نقی علی خان ہے. ملت کے نوجوانوں پیدا ہو گئے سرکار اعلی حضرت. علامہ نقی علی خان نے اعلی حضرت کو اپنی گود میں لیا اور گود میں لے کے کبھی آنکھوں کو چومتے ہیں, کبھی پیشانی کو چومتے ہیں, کبھی ننھے ننھے ہاتھوں کو چومتے ہیں. ساتھ رہنے والوں نے کہا اے نقی علی خان, بچے تو بریلی میں اور بھی پیدا ہوتے ہیں لیکن کوئی باپ اپنے بچے کو اتنا پیار نہیں کرتا جتنا پیار آپ کر رہے ہیں. آپ ان کے ہاتھوں کو چومتے ہیں, ننھا ہے, ان کی پیشانی کو چومتے ہیں, ابھی چھوٹا ہے, ان کی آنکھوں کو چومتے ہیں, ابھی بچہ ہے, ان کے رخسار کو چومتے ہیں, ابھی چھوٹا ہے. ملت کے نوجوانوں, علامہ نقی علی خان خود ولی تھے, خود مفتی تھے. پوچھنے والوں سے کہا لوگوں تم میری پیشانی کو چومنے کو دیکھتے ہو, ہاتھوں کو چومنے کو دیکھتے ہو, لیکن جو میں دیکھ رہا ہوں وہ تم نہیں دیکھ رہے ہو.
हो, कहा क्या देख रहे हो? तो बरेली के इमाम के सामने अल्लामा नकी अली खान ने कहा है, ए लोगों, ये कोई मामूली बच्चा नहीं है, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला इसको अनकरीब वो शान अता फरमाएगा, वो शान अता फरमाएगा। पैदा बरेली में हुआ है, लोग मुरादाबाद में इसका नाम लेंगे, कलियर में इसका नाम लेंगे, दिल्ली में इसका नाम लेंगे, पूरी दुनिया में इसका नाम लेंगे। और यही हुआ, आज मुसलमान रहने वाला कहीं का भी हो, सिलसिले का किसी से भी जुड़ा हुआ हो, लेकिन यही कहता है कि मुल्क सुखन की शाही तुमको रजा मुसल्लम जिस समझा गए हो, सिक्के बिठा दिए हैं। और यही कहता नजर आता है कि वादी रजा की कोगे हिमालय रजा का है, जिस समझ देखिए वो इलाका रजा का है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हज़रत। आओ जरा देखो, बड़े हुए सरकार आला हजरत 1 साल 2 साल 3 साल, सरकार आला हजरत की उम्र हुई 4 साल। कितनी बोलो, जोर से बोलो, कितनी? 4 साल। अपने 4 साल के बच्चों को देखो, अपने 4 साल के बच्चों को। तुम्हारे 4 साल के बच्चों का आलम यह है कि तुम्हारे 4 साल के बच्चे 4 साल की उम्र में अपने बाप का नाम नहीं ले पाते, अपनी माँ का नाम नहीं ले पाते, अपने भाई का नाम नहीं ले पाते, अपने रिश्तेदारों का नाम नहीं ले पाते। मिल्लत के नौजवानों, ये तुम्हारे 4 साल के बच्चे हैं। आलम यह है कि रिश्तेदारों का नाम नहीं ले पाते, लेकिन ये अल्लामा नकी अली खां का 4 साल का लखते जिगर है, 4 साल का नूरे नजर है। तुम नाम लेने की बात करते हो, जब 4 साल की उम्र हुई है तो कुरान का पहला पारा पढ़ लिया है, दूसरा पारा पढ़ लिया है, तीसरा पारा पढ़ लिया है, मुकम्मल कुरान का नाजरा पढ़ लिया है। और दुनिया के लोगों को यह बता दिया है कि जो 4 साल की उम्र में अपने बाप का नाम ना ले पाए उसको हजरत कहा जाता है, और जो 4 साल की उम्र में अल्लाह की किताब कुरान का नाजरा कर ले उसी को पूरे भारत का आला हजरत कहा जाता है। उम्र बड़ी सरकार आला हजरत की, और उम्र बड़ी सरकार आला हजरत की 5 साल 6 साल। आज देखो 6 साल के तुम्हारे बच्चे, हमारे बच्चे, तुम्हारे हमारे बच्चों का आलम यह है, ये 6 साल की उम्र में बच्चे क्रिकेट खेलते हैं, 6 साल की उम्र में बच्चे गालियां देते हैं, 6 साल की उम्र में बच्चों को तमीज नहीं होता कि छोटा किसको कहते हैं, बड़ा किसको कहते हैं। ये तुम्हारे 6 साल के बच्चे हैं कि तुम्हारे 6 साल के बच्चों का आलम यह है, कलमा इनके याद न की है, दुरूद पाक इनके याद न की है, नमाज ये नहीं पढ़ते, हालांकि नमाज सिखाना चाहिए 6 साल के बच्चों को। वो बात अलग है कि 10 साल का बच्चा जब हो जाए तो मार के उसको नमाज पढ़ाओ, लेकिन 6-7 साल की उम्र से अपने बच्चों को ये बताओ कि बेटा रुकू किस तरह किया जाता है, सजदा किस तरह किया जाता है, क़याम किस तरह किया जाता है। और आलम ये है, तभी तो उलमा इकराम कहते कि जब नमाज पढ़ने के लिए निकला करो, वुजू घर किया करो, सुन्नत नमाज घर पढ़ा करो, फर्ज नमाज मस्जिद में इमाम के पीछे पढ़ो, फिर सुन्नत नमाज घर आके पढ़ा करो। हमने कहा इसकी हिकमत क्या है? तो उलमा बयान फरमाते इसकी हिकमत यही है कि जब सुन्नत नमाज घर पे पढ़ोगे, घर पे तेरा 5 साल का बच्चा भी होगा, 7 साल का बच्चा भी होगा, 8 साल का बच्चा भी होगा, तेरा बच्चा तुझको कभी रुकू करते हुए देखेगा, कभी सजदा करते हुए देखेगा, कभी क़याम करते हुए देखेगा, कभी कायदे में बैठते हुए देखेगा। तो बच्चे के जहन में भी ये बात सहन कर जाएगी, ये बात घर कर जाएगी कि मेरा बाप सजदा करता है मैं भी सजदा करूंगा, मेरा बाप क़याम करता है मैं भी क़याम करूंगा, मेरा बाप नमाज पढ़ता है मैं भी नमाज पढ़ूंगा। लेकिन बच्चा अब नमाज पढ़े कैसे? जब घर में बाप नमाज नहीं पढ़ता तो बच्चा भी नहीं पढ़ता, माँ नमाज नहीं पढ़ती तो बच्चे भी नमाज नहीं पढ़ते। अपने बच्चों को नमाज का आदी बना दो, अपने बच्चों को सलाम का आदी बना दो, अपने बच्चों को तिलावत कलामुल्लाह का आदी बना दो, और ऐसा आदी बना दो कि जब तुम्हारा बच्चा ककराली की धरती पे गुजरे तो बच्चा छोटों को भी सलाम करे, बड़ों को भी सलाम करे, मस्जिद का अदब व एहतराम भी करे, कुरान का अदब व एहतराम भी करे। और जब तेरा बच्चा यहाँ की गलियों से गुजरे तो तेरे बच्चों को देख के कोई कह दे, अरे देखो देखो ये किसी गद्दार का बेटा नहीं बल्कि ये तो मुस्तफा के वफादार का बेटा है।
بے شک نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت، فیضان اعلیٰ حضرت، عظمت مصطفیٰ خواجہ کا ہندوستان، سبحان اللہ ماشاءاللہ۔ حضرات دھیان رکھو، پرورش کرو اپنی اولاد کی اچھی، اچھے سنسکار دو اپنی اولاد کو۔ یہ تیری اولاد ہے، 6 سال کی تیری اولاد ہے، اس کا عالم یہ ہے ناز شریف یہ نہیں پڑھنا جانتی، قرآن کی تلاوت یہ نہیں کرنا جانتی، روزہ نماز یہ نہیں جانتی، درود پاک اس کو پتہ نہیں ہے۔ ہاں پتہ ہے کچھ چیزوں کا تیرے 6 سال کے بچوں کو۔ آپ کہو گے مفتی صاحب کیا پتہ ہے؟ ہاں تیرے 6 سال کے بچے کو پتہ ہے ڈی جے پہ ڈانس کس طرح کیا جاتا ہے، ناچا کس طرح جاتا ہے۔ تیرے 7 سال کے 6 سال کے بچے کو یہ تو معلوم نہیں ہے میرے مصطفیٰ کا نام کیا ہے، نبی کے باپ کا نام کیا ہے، نبی کی ماں کا نام کیا ہے۔ لیکن تیرے 7 سال کے بچے کو اتنا پتا ہے آئی پی ایل میں فلاں ٹیم کے کھلاڑی کا نام کیا ہے، فلاں ٹیم کے کھلاڑی کا نام کیا ہے۔ تیرے 7-6 سال کے بچے کو اتنا معلوم ہے ممبئی کے فلاں ہیرو کا نام کیا ہے۔ ملت کے نوجوانوں، میں ان بچوں کو بھی دعوت فکر دینا چاہتا ہوں۔ تم یوم رضا میں آئے ہو، یہ تمہاری زندگی ہے۔ تم نبی کے باپ کا نام نہیں جانتے، نبی کی ماں کا نام نہیں جانتے، نبی کے کونین کی بیویوں کا نام نہیں جانتے، مصطفیٰ کے نواسوں کا نام نہیں جانتے۔ لیکن یہ بریلی کا امام احمد رضا ہے، 6 سال کی عمر ہوئی ہے، عید میلاد النبی کے موقع پہ باپ نے ہاتھ پکڑا ہے اور ہاتھ پکڑ کے اسٹیج پہ کھڑا کر دیا اور کھڑا کر کے فرمایا بیٹا عید میلاد النبی کا موقع ہے، تمہارے سامنے مصطفیٰ کے غلام ہیں، نبی کے کونین کے غلاموں کو اپنے نبی کا ذکر تو ذرا سنا دو۔ تو 6 سال کے اعلیٰ حضرت ہیں، جب تقریر کرنا شروع کی ہے تو آدھا گھنٹہ نہیں، پون گھنٹہ نہیں، 1 گھنٹہ نہیں، بلکہ 1.5 گھنٹہ اعلیٰ حضرت نے 6 سال کی عمر میں میلاد النبی کے عنوان سے تقریر کی ہے۔ اور تقریر بھی وہ کی ہے کہ بریلی کے لوگ دیکھ کے حیران ہیں، یہ بچہ کتنا حسین ہے، اس کی زبان کتنی شیریں ہے۔ ملت کے نوجوانوں، کسی کہنے والے نے کہا بچے کو بعد میں دیکھو، لیکن یہ دیکھو یہ شیر کا بچہ ہے، اور شیر کے بچے کو شیر جیسے اخلاق نہیں سکھائے جاتے۔ بریلی کے امام نے 1.5 گھنٹہ تقریر کی ہے میلاد النبی کے عنوان پہ۔ ہم نے کہا اے اعلیٰ حضرت عناوین تو بہت تھے، زندگی کی پہلی تقریر ہے، آپ نماز کے تعلق سے کرتے، زکوٰۃ کے تعلق سے کرتے، حج کے تعلق سے کرنا چاہیے تھا، ماں باپ کے قدموں کے تعلق سے کرنا چاہیے تھا، صفا مروہ کے آداب بتانے چاہیے تھے۔ تو بریلی کے امام کہتے ہیں عنوان تو بہت تھے، لیکن میں نے اس عنوان پہ اس لیے تقریر کی ہے، اگر نبی کی پیدائش ہے تبھی تو نماز ہے، نبی کی پیدائش ہے تبھی تو حج ہے، نبی کی پیدائش ہے تبھی تو زکوٰۃ ہے، نبی کی پیدائش ہے تبھی تو صفا مروہ ہے۔ اور بریلی کے امام نے کہا بھی ہے، ہوتے کہا خلیل و بنا، کعبہ و منا، لولاک والے صاحبی سب تیرے گھر کی ہے۔ بے شک نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سبحان اللہ۔ تقریباً 1.5 گھنٹہ سرکار اعلیٰ حضرت کی عمر تقریباً 8 یا 9 سال، اور 8 یا 9 سال سرکار اعلیٰ حضرت کی عمر ہوئی ہے۔ ملت کے نوجوانوں، ایک کتاب کی شرح لکھتی ہے عربی زبان میں، سرکار اعلیٰ حضرت کی عمر تقریباً 13 سال، 13.5 سال ہے، جن کی یوم ولادت کا جشن تم منا رہا ہو۔ اے میرے سامنے بیٹھے ہوئے سنی خوش عقیدہ سنی بھائیوں، میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں، اپنے بزرگوں کا ذکر سنا کرو، اپنے بزرگوں کی یاد منایا کرو، اور ان طریقوں پہ چلا کرو جو طریقے تمہارے بزرگوں نے بتائے ہیں۔ 13 سال کی عمر میں پہلا فتویٰ دیا ہے، 17 سال کی عمر میں سرکار اعلیٰ حضرت نے ملت کے نوجوانوں ایک اور کتاب کا حاشیہ لکھا ہے، 21 سال کی عمر میں یا 19 سال کی عمر میں سرکار اعلیٰ حضرت کی شادی ہوئی ہے، اور تقریباً 24 یا 25 سال کی عمر میں سرکار اعلیٰ حضرت نے پہلا حج کیا ہے۔ لیکن ذرا دیکھتے چلے جائیے گا، 1300-1200 کتابیں سرکار اعلیٰ حضرت نے لکھی ہے۔ لوگ یہ کہتے ہیں کہ سرکار اعلیٰ حضرت نے، امام احمد رضا خان نے، بریلویوں کے اس فرقے کے موجد نے، لوگ یہ کہتے ہیں کہ قادیانیوں کا رد کیا ہے، وہابیوں کا رد کیا ہے، دیوبندیوں کا رد کیا ہے، دوسرے باطل فرقوں کا رد کیا ہے۔ لیکن میں آج آپ
آپ کو یہ دعوت فکر دینا چاہتا ہوں، ذرا دیکھو تو سکی سرکار اعلیٰ حضرت نے جہاں باطل فرقوں کا رد کیا ہے، پوری 63 سال کی زندگی میرے امام کی دیکھ لو، اور اے امام کے ماننے والوں، سرکار اعلیٰ حضرت نے نماز نہیں چھوڑی ہے، سرکار اعلیٰ حضرت نے جھوٹ نہیں بولا ہے، سرکار اعلیٰ حضرت نے دھوکہ نہیں دیا ہے، سرکار اعلیٰ حضرت نے گالیاں نہیں دی ہے، سرکار اعلیٰ حضرت نے کبھی اپنے پڑوسیوں کو ستایا نہیں ہے، سرکار اعلیٰ حضرت نے کبھی اپنی بیوی کو مارا نہیں ہے، بیوی کے ساتھ لڑائی کی نہیں ہے، سرکار اعلیٰ حضرت نے کبھی اپنے شاگردوں کو برا نہیں کہا ہے، سرکار اعلیٰ حضرت نے ملت کے نوجوانوں نبی کے کونین کی سنتوں پہ عمل کیا ہے۔ آج آپ یوم رضا منا رہے ہو، میں آپ سے معلوم کرنا چاہتا ہوں، یوم رضا منانا یہ کوئی تعجب کی بات نہیں ہے، تعجب کی بات تو یہ ہے کہ سرکار اعلیٰ حضرت کا یوم منا رہے ہو تو تمہارے اندر یہ تبدیلی آنی چاہیے، نماز تم پڑھنے لگو، جھوٹ تم چھوڑ دو، شراب تم چھوڑ دو، زناکاری تم چھوڑ دو، بیوی بد کرنا تم چھوڑ دو، ماں باپ کو ستانا تم چھوڑ دو، بیویوں کے حقوق کو ادا کرنا تم شروع کر دو۔ ملت کے نوجوانوں، اور اس طریقے سے اپنی بستی میں محبت بانٹو کہ دوسرے فرقے والے یا دوسرے مذہب والے دیکھ کے کہہ دیں کہ جب مسلمان کا دوسرے خاندان کے مسلمان کے ساتھ یہ برتاؤ ہے تو اس کا اپنے باپ کے ساتھ برتاؤ کیسا ہوگا، بھائی کے ساتھ برتاؤ کیسا ہوگا، رشتہ دار کے ساتھ برتاؤ کیسا ہوگا۔ اللہ کی عزت کی قسم، اسلام کی یہی تو ادائیں ہیں کہ جب مسلمانوں کو ان اداؤں پہ عمل کرتے ہوئے غیر مسلموں نے دیکھا ہے تو پوری دنیا میں یہ ہنگامہ ہو گیا ہے کہ ملت کے نوجوانوں، انگریز ملکوں میں سب سے زیادہ اگر پھیلنے والا کوئی مذہب ہے تو اس مذہب کا نام مذہب اسلام ہے، مذہب اسلام ہے۔ میرے بھائی آج دیکھو ہمارے گھروں پہ پابندیاں نماز کی نہیں، روزوں کی نہیں، ہم یوم مناتے ہیں اعلیٰ حضرت کا، 11ویں شریف آپ مناتے ہو، اللہ خوش رکھے، سرکار غوث اعظم کی بڑی شان ہے، غریب نواز کی چھٹی مناتے ہو، اللہ شاد و آباد رکھے، سرکار مخدوم سمنا کا عرس مناتے ہو، اللہ خوشیاں عطا فرمائے، اللہ برکتیں عطا فرمائے۔ لیکن میرے بھائی میں آپ سے گزارش یہ کرنا چاہتا ہوں، اپنے گاؤں کی مسجدوں کو آباد کرو، اپنی سیرت ایسی بناؤ کہ لوگ تمہاری سیرت کو دیکھ کے کہہ دیں ارے دیکھو دیکھو، جب غلام کی سیرت کا یہ عالم ہے تو نبیوں کے امام کی سیرت کا عالم کیا ہوگا، نبیوں کے امام کے اخلاق کا عالم کیا ہوگا، ان کے پیغمبر کے کردار کا عالم کیا ہوگا۔ آؤ ذرا دیکھو نبی کے کونین کا کلمہ پڑھنے والوں، آج دوسری قومیں تم سے اتنی متنفر ہے، تم سے اتنی متنفر ہیں، اس لیے کہ میں نے خود اپنی کانوں سے سنا ہے، دوسری قوم کے لوگ کہتے ہیں جھوٹ آج مسلمان زیادہ بولتے ہیں، شراب مسلمان زیادہ پیتے ہیں، ملت کے نوجوانوں پڑوسیوں کو مسلمان زیادہ ستاتے ہیں، یہ دوسری قوم کے لوگ کہتے ہیں، گویا کہ ہمارے اخلاق و کردار کو دیکھ کر کے لوگ ہم سے دور بھاگتے نظر آتے ہیں، لیکن ادھر مصطفیٰ کا کردار دیکھو، اپنے نبی کا اخلاق دیکھو، اپنے نبی کا طور طریقہ دیکھو کہ جو ایک بار نبی کو دیکھ لیتا تھا وہ نبی کا کلمہ پڑھ لیتا تھا، جو نبی کی گفتگو سن لیتا تھا وہ مصطفیٰ کا ہو جاتا تھا، جو نبی کے کونین کی محفل میں تھوڑی دیر بیٹھ جاتا تھا وہ مصطفیٰ جانے رحمت کا کلمہ پڑھ لیتا تھا۔ کیا آپ جانتے نہیں ہو مصطفیٰ کا کردار غریبوں کے ساتھ کیسا تھا، نبی کے کونین کا کردار یتیموں کے ساتھ کیسا تھا، مصطفیٰ کا کردار بیواؤں کے ساتھ کیسا تھا۔ آج تم تو غریب کو اپنے سامنے دیکھنا پسند نہیں کرتے، تمہاری شادیاں ہوتی ہیں اور تمہاری شادیوں کی کرسی پہ ولیمے کی محفل ہو تو گاؤں کے امیر نظر آتے ہیں، تمہاری شادیوں کی محفل میں کرسیوں پہ دولت مند نظر آتے ہیں، اہل ثروت نظر آتے ہیں، تمہاری افطار پارٹیوں میں بھی امیر نظر آتے ہیں، زمیندار نظر آتے ہیں، لیکن اے میری قوم کے سنی میں تیرے دل سے پوچھنا چاہتا ہوں، تو نے اپنے دسترخوان
दस्तरखान पे अमीरों को बुलाया है, शादी के वलीमे की महफिल में तूने अपने दस्तरखान पे अमीरों को बुलाया है, अहले सियासत को बुलाया है, जमींदारों को बुलाया है, लेकिन तेरे पड़ोस में गरीब तड़पता रहा रोटी के लिए, तेरे गरीब पड़ोस में गरीब बिलखता रहा खाने के लिए, लेकिन तूने कभी गरीब का ख्याल नहीं किया है, तूने कभी यतीम का ख्याल नहीं किया है, तूने अपने दस्तरखान पे उस गरीब को नहीं बुलाया है। याद रख, अल्लाह तबारक व तआला की इज्जत की कसम, जिस दस्तरखान पे शहर के अमीर ही अमीर रहते हैं, उस दस्तरखान पे बरकतें इतनी नहीं होती, लेकिन अगर तू अमीरों को बुलाए और अमीरों के साथ साथ गरीबों को बुलाए और गरीब खाना खा करके तेरे लिए हाथ उठा के दुआ कर दे, ए अल्लाह इसने मुझे खिलाया है तू इसे खिला, इसने मुझे दिया है तू इसे अता फरमा, इसने मुझे पहनाया है तू इसे पहना दे, अल्लाह की इज्जत की कसम जमीन पे गरीब दुआ करेगा, तेरे दस्तरखान पे गरीब बैठ के दुआ करेगा, उधर रब की रहमत को जोश आएगा, अल्लाह इरशाद फरमाएगा, ए फरिश्तों का भागो जाओ, इस फकीर ने जो भी दुआ इस अमीर के दस्तरखान पे बैठ के की है, मैं इस गरीब की दुआ को कबूल करता हूँ। नारे तकबीर, नारे रिसालत, ख्वाजा का हिंदुस्तान। लेकिन हमारी शादियों में नहीं बुलाया जाता, गरीब को नहीं बुलाया जाता। मियाँ हम तो दावत भी उनकी करते हैं जो अमीर हों, हमारी तो दावतों में भी मतलब शामिल होता है कि नहीं होता है? मतलब शामिल होता है। नेताजी को बुलाएंगे, कभी पकड़े गए तो थाने में काम चल जाएगा, है ना। दौलतमंद को बुलाएंगे, कभी कर्ज की जरूरत पड़े तो ये दौलतमंद थोड़ा सा कर्ज मेरे हाथ में दे देगा। अल्लाह की कसम, मेरे मुस्तफ़ा की सीरत को जरा देख, एक बच्चा है, मुसलमान नहीं है, यहूदी या ईसाई का बच्चा है, बाप का साया सर से उठ गया। आज तुम यतीमों की कदर नहीं करते, गरीबों की कदर नहीं करते, बाप का साया सर से उठ गया। माँ के सामने बच्चा बैठा है, माँ पे सिर्फ एक जोड़ा कपड़ा, और वो कपड़े की भी हालत ये है कि माँ का कपड़ा कहीं यहाँ से फटा है, कहीं यहाँ से फटा है, कहीं यहाँ से फटा है। बच्चा एक दिन माँ से अपनी आंखों में आंसू लेके कहने लगा, अम्मी जान मुझे कपड़ों में तुम्हारा दिखता हुआ बदन ये अच्छा नहीं लगता। अम्मा हमारे चचा बड़े अमीर हैं, बहुत अमीर हैं हमारे चचा, हम चाहते ये हैं कि अपने चचा के पास जाकर के तुम्हारे लिए एक जोड़ा ले आए। ए मेरे भाइयों, अपने यतीम भतीजों का ख्याल ना रखने वालों, यतीम मुसलमानों का ख्याल ना रखने वालों, वो बच्चे से माँ कहने लगी, मेरे लगते जिगर, मैंने तुम्हारे चचा को तुम्हारे बाप की जिंदगी में देखा है, उसके बाद भी तुम्हारे चचा को देखा है, वो काम आने वाले नहीं है, वो तुम्हारी मदद करने वाले नहीं है, लेकिन बच्चों की आंख में आंसू है। अम्मी जान तुम्हारी मदद नहीं की, लेकिन मेरी आंख से निकलते हुए आंसू देखेंगे तो शायद मदद कर दें, शायद उनको तरस और ख्याल आ जाए। ये बच्चे को माँ ने इजाजत दे दी है, वो यतीम बच्चा अपने चचा के दरवाजे पे पहुंचा है, लेकिन जैसे ही दरवाजे पे दस्तक दी है, चचा ने उस यतीम भतीजे के चेहरे को देखा है तो अपने बच्चों से कहा, जाओ जाओ जल्दी मकान के अंदर चले जाओ, कहीं इस यतीम की नहूसत तुम्हारे ऊपर ना पड़ जाए। लोगों, कभी यतीम को मनहूस मत समझना, कभी यतीम को गलत मत समझना, इसलिए कि उसके बाप को अल्लाह ने लिया है, उसके बाप को भी अल्लाह ने लिया है, और हो सकता है तेरे बाप को भी रब तबारक व तआला कब अल्लाह तबारक व तआला अपने पास बुला ले, कब उसको मौत दे दे। यतीम कोई अपने आप से नहीं बनता, गरीब कोई अपने आप से नहीं बनता, मिल्लत के नौजवानों कोई बकी भिखारी अपने आप से नहीं बनता। ये तो अल्लाह का फैसला है, जिसे चाहे इज्जत देता है, जिसे चाहे जिल्लत देता है। ये तो अल्लाह का फैसला है कि जिसे चाहे दर दर की ठोकरें खाने के लिए छोड़ देता है, और जिसे चाहे रब तबारक व तआला बिल्डिंगें अता फरमाता है। क्या तुमने देखा नहीं है गरीबों की मजाक बनाने वालों कि अमीरों के हाथों में कासाए गदाई आ गया है? क्या तुमने देखा नहीं है बड़े बड़े रईसों को रब ने रोड पे ला दिया है, और जो रोड पे सोने वाले थे अल्लाह ने उनको कारें अता फरमा दी है, अल्लाह ने उनको बंगले अता फरमा दिए हैं। ये तो अल्लाह का करम
कलाम है, वल्लाहु यर्ज़ुक़ु मन यशाउ बिगैरि हिसाब, जिसे अल्लाह चाहता है वो बेहिसाब रिज़्क़ अता फरमाता है। कभी अल्लाह के फैसले पे एतराज मत करना, और आपसे भी गुजारिश करूंगा कभी किसी गरीब को हकीर मत समझना, कभी किसी अमीर को, कभी किसी गरीब को हकीर मत समझना, कभी किसी यतीम को हकीर मत समझना, कभी किसी बेवा को यतीम मत समझना। अगर कोई गरीब यतीम तुझको मिल जाए तो सर पे मोहब्बत से हाथ रख देना और गरीब को सलाम कर देना, और ये समझ लेना कि ये गरीब हुआ तो क्या हुआ, ये भी मुस्तफा का गुलाम है, तो मैं भी मुस्तफा का गुलाम हूँ। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, जिंदाबाद जिंदाबाद, बहुत अच्छे। अपने बेटों को भेज दिया, बेटा जाओ, चले जाओ, कहीं ऐसा ना हो कि इसकी नहुसत तुम्हारे ऊपर पड़ जाए। बेटे छुप गए, दरवाजा खोला, चचा सामने आया, बेटे की आंख में आंसू है। चचा जान, माँ के कपड़े फट गए, माँ का बदन देखा नहीं जाता, चचा जान एक कपड़ा दे दो। चचा ने, उस सालिम चचा ने धुतकारा, दरवाजे से भगा दिया। साहिब गौर से सुनना, अल्लाह की कसम दुनिया में तुम्हारे नबी जैसा कोई है ही नहीं। बोलो, कोई है जिसका भरी दुनिया में कोई भी नहीं वाली, उसको भी मेरे आका सीने से लगाते हैं, उसको भी मेरे आका सीने से लगाते हैं। भगा दिया दरवाजे से, लेकिन अभी गम का एक बोझ लेके वापस लौट के आ ही रहा था। रास्ते में कोई बड़ा हसीन इंसान इसको मिला, बच्चे को रोते हुए देखा, रहम आया, बच्चे को रुकाया और रुका के बोला, बेटा तेरी आंख में आंसू क्यों है, तेरी आंख में तो खुशी होनी चाहिए। वो बच्चा कहने लगा, साहिब मुझको खुशी की बात करते हो, जिसके बाप का साया सर पे नहीं है वो कैसे खुश होगा, जिसके पास खाने के लिए सामान नहीं है वो कैसे खुश होगा, जिसकी माँ के कपड़े फटे हुए हैं वो कैसे खुश होगा। और इसी परेशानी के आलम में चचा के पास गया था, चचा ने ठोकर मार के घर से भगा दिया है। माँ के लिए सर छुपाने के लिए दुपट्टा या कपड़ा भी नहीं दिया है। मिल्लत के नौजवानों, उस इंसान ने बच्चे के सर पे हाथ रखा। मिल्लत के नौजवानों, ऐसा लगा जैसे बच्चे के अंदर नई जिंदगी आ गई हो, बच्चा खुश हो गया। वो कहने लगा कि तू जिस चौखट पे गया था उससे तुझे मदद मिलने वाली नहीं है। जब एक रास्ता तुझको मदद का मैं बताता हूँ, एक जगह मदद की मैं बताता हूँ। कहा जगह क्या है बताओ तो सही। तो उस बच्चे ने कहा, जा हरम की सरजमीन पे चला जा, और हरम की सरजमीन पे बहुत से लोग बैठे होंगे, लेकिन उनमें जो सबसे हसीन होगा उसके पास चले जाना। कहा पता कैसे करूंगा? तो वो कहने लगे, उसकी पेशानी को देखो, उससे ज्यादा नूर किसी की पेशानी पे नहीं होगा, उसकी आंखों को देखना, उससे ज्यादा नूर किसी आंखों पे नहीं होगा। अल्लाह की इज्जत की कसम, मैं तो यहाँ तक कहता हूँ कि दुनिया में कोई इंसान ऐसा पैदा हुआ ही नहीं है कि जिसके हाथ नबी की तरह हो, जिसकी आंखें नबी की तरह हो, जिसकी पेशानी नबी की तरह हो, जिसके लब नबी की तरह हो, जिसके मिल्लत के नौजवानों दंदान नबी की तरह हो। और मुझे कह लेने दो कि दुनिया में कोई ऐसा पैदा ही नहीं हुआ कि जिसका खानदान भी नबी की तरह हो। कोई ऐसा पैदा नहीं हुआ। अब एक हदीस में आपको सुना दूं, जरा जी लगा के बोलो या रसूल अल्लाह, और लहक के बोलो या हबीब अल्लाह। मिशकात शरीफ की हदीस है, हजरत जाबिर बिन समरा कहते कि एक दिन गुजरा, रात को इशा के बाद मैंने देखा चौदवी का चांद चमका हुआ है, पूरा आबोताब से निकला हुआ है चौदवी का चांद। मैं अपने घर से किसी काम के लिए निकला, गौर से सुनिएगा भाई, किसी काम के लिए निकला। अभी थोड़ी दूर में चला था तो मैंने क्या देखा कि सामने से मेरे रसूल तशरीफ ला रहे हैं। मेरे रसूल तशरीफ ला रहे हैं सामने से, बड़े हसीन। मैं मुस्तफ़ा की बारगाह में जब पहुंचा तो नबी के कौनैन पे सुर्ख रंग का हुल्ला पड़ा हुआ था। हुल्ला किसको कहते हैं अरबी में, कि जिसका कुर्ता पायजामा या कुर्ता तहमद दोनों एक कपड़े के हों, सुर्ख रंग का हुल्ला। अब मुझे बताओ, किसी खूबसूरत को अगर सुर्ख कपड़े पहना दो तो उसका हुस्न बढ़ जाता कि नहीं? बोलो, बढ़ता कि नहीं बढ़ता? किसी खूबसूरत को हमारे इस पूरे इलाके में, मुरादाबाद, बरेली, रामपुर, लखनऊ, पूरे इस इलाके में जब बाप अपनी बेटी को दुल्हन बनाता है तो विदा करते वक्त दुल्हन को कौन से कपड़े पहनाता है? बोलो बोलो भाई, सुर्ख ना, सुर्ख कपड़ा। हमने कहा एक बाप को हाथ पकड़ के, भाई ये बताओ तुम्हारी बेटी दुल्हन बनी है, तुम अपनी बेटी को
और तरह के कपड़े पहना दो, लेकिन सुर्ख कपड़ा अपनी बेटी को क्यों पहनाया? मेरी माँ और बहनें भी गौर से सुने। तो बाप कहने लगा सुर्ख कपड़ा हमने अपनी बेटी को इसलिए पहनाया है कि जब किसी हसीन को सुर्ख कपड़ा पहना दो तो उसका हुस्न बढ़ जाता है। हमने इसलिए पहना दिया कि पहली मर्तबा जब मेरी लखते जिगर, मेरी नूरे नजर अपनी ससुराल जाएगी तो ससुराल की औरतें देखने के लिए आती है, फुला की बीवी कैसी है, फुला की बीवी कैसी है, तो इसके कपड़े देख के इसका हुस्न और बढ़ जाए और औरतें देख के कहें हाँ फुला की बेटी और बीवी बहुत अच्छी है। मिल्लत के नौजवानों, पूरे हिंदुस्तान का माहौल यही है कि मिल्लत के नौजवानों काला कपड़ा पहन लो तो गोरे का हुस्न बढ़ जाए, लाल पहन लो तो खूबसूरत का हुस्न बढ़ जाए, पीला कपड़ा पहन लो तो हुस्न बढ़ जाए। लेकिन ये तेरे मेरे हुस्न का आलम है कि हमारा हुस्न कभी टोपी की वजह से बढ़ता है, कभी सदरी की वजह से बढ़ता है, कभी कपड़ों की वजह से बढ़ता है। लेकिन अल्लाह की इज्जत की कसम, नबी के कौनैन का हुस्न ये कपड़ों की वजह से नहीं बढ़ता, बल्कि नबी जो कपड़ा पहन लेते हैं वो कपड़ा हसीन बन जाता है, वो कपड़ा खूबसूरत बन जाता है। नबी के कौनैन सुर्ख कपड़ा पहने हुए हैं। जाबिर बिन समरा कहते मैं नबी के पास पहुंचा, नबी के कौनैन को सलाम किया, उधर आसमान का चांद चमक रहा था, इधर जमीन पे मुस्तफा है। मैं आसमान के चांद को देख के कहने लगा आज देखता हूँ क्या अगर आसमान का चांद है, जमीन पे आमना का चांद है, देखो ये आसमान का चांद ज्यादा अच्छा है या जमीन पे आमना का चांद ज्यादा अच्छा है। मैं कभी आसमान के चांद को देखता, कभी आमना के चांद को देखता, कभी आसमान के चांद को देखता, कभी आमना के चांद को देखता, बाद में टिकटिकी बांध के नबी के चेहरे को देखने लगा। हमने कहा जाबिर फैसला क्या किया? तो जाबिर कहते हैं कि जब मैंने आसमान के चांद को देखा, नबी के चेहरे को देखने के बाद तो ये आसमान का चांद मुझसे कहने लगा जाबिर मुझे क्या देखते हो? अरे उसके चेहरे को देखो कि जिसके सदके में मुझे रोशनी मिली है, उसके चेहरे को देखो कि जिसके सदके में चांद को चमक मिली है, सूरज को रोशनी मिली है, जिसके सदके में जमीन को हुस्न मिला है। मैंने नबी के चेहरे को देखा तो देखने के बाद मैंने फैसला किया ये आसमान का चांद तो आमना के चांद के कदमों के धूल की बराबर भी नहीं है। तभी तो बरेली का इमाम कहता है कि मिल्लत के नौजवानों, बरेली के इमाम ने कहा है कि चांद से तशबीह देना भी कोई इंसाफ है। चांद में तो दाग है पर मुस्तफा का चेहरा साफ है। और बरेली का इमाम कहता है नबी के कौनैन के चेहरे का आलम तो ये है कि तुम तो चमक की बात करते हो, रोशनी की बात करते हो, हुस्न की बात करते हो। बरेली के इमाम के चेहरे का आलम ये है कि चमक तुझसे पाते हैं सब जाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे जम जाने वाले, बरसता नकी देख कर अब्रे रहमत पदों पे भी बरसा दे बरसाने वाले। बरेली के इमाम कहते हैं कि या रसूल अल्लाह सबसे आला वो औला हमारा नबी, सबसे बाला वो बाला हमारा नबी, सब चमक वाले उजलों में चमका किए अंधे शीशों में चमका हमारा नबी। नारे तकबीर, नारे रिसालत। साहिब मुस्तफा यतीमों को सीने से लगाते, गरीबों को सीने से लगाते, बेवाओं का ख्याल करते। मेरे रसूल नबी की चौखट पे कोई आया है तो कभी महरूम नहीं गया। साहिब आज आप देखो अपनी जिंदगी को, हम किस ख्याल में जिंदगी गुजार रहे हैं। हमारे घर के माहौल अच्छे नहीं, शादियां हमारी इस्लाम के मुताबिक नहीं। हमारे मिल्लत के नौजवानों घर पे अकीके करते तो है सुन्नत के नाम पे, लेकिन अकीके भी हमारे इस्लाम के मुताबिक नहीं है। बाज घर तो इल्म की दूरी की वजह से आलम यह है कि अकीकों में भी डीजे की महफिल सजाते हैं, शादियों में भी डीजे की महफिल सजा दें। इंसान तुझे हो क्या गया है? क्या तूने मोबाइल की स्क्रीन पे देखा नहीं है कि डांस करते करते किसी का इंतकाल हो रहा है, नाचते नाचते इंतकाल हो रहा है? क्या तू जिंदगी को अपने नाम में रिजर्व करा के लाया है कि मुझे मरना ही नहीं है? यहाँ से शराबी चले गए, जुआरियों का इंतकाल हो गया, यहाँ से झूठ बोलने वालों का इंतकाल हो गया। हमने आंखों से देखा है नाचते नाचते इंतकाल है, दाढ़ी कटा के आया है रास्ते में एक्सीडेंट हो गया, इंतकाल हो गया। माँ बाप को गालियां दे के निकला है, इंतकाल हो गया।
لیکن یاد رکھ شراب پی کے میخانے سے نکلا کہ انتقال ہو گیا، جوا کھیلتے کھیلتے موت آ جاتی ہے۔ لیکن ملت کے نوجوانوں میں آپ سے گزارش کرنا چاہتا ہوں، اگر اس حال میں موت آئے گی اور ککرالی کی دھرتی سے تمہارا جنازہ گزرے گا تو لوگ تمہارے جنازے کو دیکھ کے یہ ضرور کہیں گے دیکھو دیکھو یہ شرابی کا جنازہ جا رہا ہے، یہ جواری کا جنازہ جا رہا ہے، یہ جھوٹ بولنے والے کا جنازہ جا رہا ہے، یہ سود کھانے والے کا جنازہ جا رہا ہے، یہ دوسروں کی بیٹیوں کے ساتھ زنا کرنے والے کا جنازہ جا رہا ہے۔ ملت کے نوجوانوں تمہارے جنازے کو دیکھ کے لوگ کہیں گے یہ ناچنے والے کا جنازہ ہے، شادیوں میں ڈی جے بجانے والے کا جنازہ ہے، عقیقوں میں ڈی جے بجانے والے کا جنازہ ہے۔ لیکن اگر تمہاری موت آئے تو رب سے دعا کیا کرو مولا موت آنی تو ہے لیکن اس حال میں آئے کہ نماز پڑھتے پڑھتے موت آ جائے، قرآن کی تلاوت کرتے کرتے موت آ جائے، نبی کے روزے مبارک کو دیکھتے موت آ جائے، کعبہ کا طواف کرتے ہوئے موت آ جائے، غوث اعظم کے مزار پہ موت آ جائے۔ جب اس حال میں موت آئے گی اور تمہارا جنازہ ککرالی کی دھرتی سے گزرے گا تو لوگ جنازے کو دیکھ کے کہیں گے دیکھو دیکھو یہ نمازی کا جنازہ ہے، روزے دار کا جنازہ ہے، یہ حاجی کا جنازہ ہے، غریبوں کی مدد کرنے والے کا جنازہ ہے، اپنی بیوی کے حقوق ادا کرنے والے کا جنازہ ہے، ماں باپ کے قدموں کو چومنے والے کا جنازہ ہے۔ لوگ تمہارے جنازے کو دیکھ کے مسکرا دیں گے اور مسکرا کے کہیں گے دیکھو یہ غدار کا جنازہ نہیں بلکہ یہ مصطفیٰ کے وفادار کا جنازہ ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت۔ سبحان اللہ۔ صاحب تم نے آسان سمجھ لیا ہے، بہت آسان۔ جوانوں بیٹھو، تھوڑی دیر اور بیٹھ جاؤ، ہاں تھوڑی دیر اور بیٹھ جاؤ۔ اگر ڈی جے ہوتا نا تو آنکھیں اتنی سکتی تو اٹھے دل ہی نہیں کرتا ہے نا، نہیں کرتا دل۔ یہ انسان ہے نا، دل ہے، اتنی بڑی آبادی۔ اللہ، ککرالی کا نام سنتے تھے ہم، ہاں الیکشن میں تو خوب نعرے لگاتے ہیں، خوب۔ کبھی پتئی بھی آیا ہوں میں، خیا پتئی، اور کافی آنا ہوا اس علاقوں میں، نام سنا تھا ککرالی کا۔ اور اللہ کے کرم سے تمہارے گاؤں کے اس عالم نے تمہارے گاؤں کا نام پورے ہندوستان میں مشہور کر دیا ہے۔ قدر کیا کرو، قدر کیا کرو ایسے عالم کہ جس کی وجہ سے کبھی ان کو خاندان کا نشانہ مت بنانا۔ ایک اور میری قوم میں بہت بڑی بات ہے اور بہت بری بات ہے، یہاں مسجدیں کتنی ہیں؟ کتنی بولو، زور سے بولو، پتہ ہے سب کو؟ جاتے ہو نا مسجد میں؟ ہفتے میں کتنی بار ہیں؟ آپ جاتے ہو روز، لیکن کچھ مصطفیٰ کے دیوانے تو ایسے بولے حضرت ہمارا بیل ہی تو آ گیا، کبھی ہمیں دیکھا مسجد میں؟ ہمیں نہیں دیکھا مسجد میں۔ نہیں جائیں گے کب؟ امام سے حساب لینے جائیں گے، عید کی نماز پڑھنے جائیں گے، جمعے کی نماز پڑھنے۔ دو مسجدیں آج جشن یوم رضا منا رہے ہیں، اللہ برکتیں دے، خوشیاں دے۔ دل کے ساتھ ایک بات آپ سے بتا رہا ہوں، دو مسجدیں، وہ مدرسے، ایک مدرسہ ماشاءاللہ بڑی آبادی ہے تو بچے بھی مدرسے میں ہر سال 10-20 فارغ ہوتے ہوں گے، ایک بھی نہیں، ایک بھی نہیں۔ اللہ اکبر، اللہ اللہ اللہ۔ اچھا وہ سال جلسے میں ہی آ رہا تھا تو لاک ڈاؤن ہو گیا تھا، ہے نا؟ اچھا سیاست کرنے بھی میری قوم کو مسجد اور مدرسے ہی ملتے ہیں، مسجد اور مدرسے۔ اس سے بڑی سیاست کے اڈے ہماری قوم کے اندر نہیں ہیں۔ قرآن کو چلایا جاتا رہے، قوم کے نیتا گھر کے اندر والے کمرے میں بیٹھتے ہیں، اندر والے کمرے میں۔ مسجدیں توڑی جاتی رہی ہیں، نیتا اندر والے کمرے میں۔ لیکن سیاست ہوگی تو مسجد پہ، سیاست ہوگی تو مدرسے پہ۔ نہیں صاحب یہ مدرسہ نہیں چلے گا، اس مدرسے میں یہ مدرس نہیں رہے گا۔ اپنی حالت پہ رحم کرو، رحم۔ تم دیکھتے ہو اس دین کے علم کو پھیلانے کے لیے مصطفیٰ نے کیا کیا ہے، وہ نبی کے صحابہ نے کتنی مشقت اٹھائی ہے۔ میں نے اپنی آنکھوں سے اگست میں دیکھا مسجد نبوی کو، اس منظر کو، اور مسجد کے پاس ہی میں صفا کا چبوترا، اسلام کا پہلا مدرسہ،
اسلام کا پہلا مدرسہ. صاحب زندگی جینا یہ کمال نہیں ہے, نہیں ہے کمال. زندگی تو جانور بھی جی کر چلے جاتے ہیں. پتہ نہیں ہے آپ کو, یہ بھینس بیل بکری بکرے سب جی کے چلے جاتے ہیں زندگی, لیکن ان کی زندگی با مقصد نہیں ہے, با مقصد نہیں. مسلمان تیری زندگی با مقصد ہے. تیری زندگی اللہ نے تجھے بھیجا ہے تو ایک مقصد دے کے بھیجا ہے. آپ کہو کہ مقصد کیا ہے, تو کھول قرآن کا 27واں پارہ, اس 27ویں پارے کی ایک آیت پڑھ, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. میں نے جن اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے بنایا. کیا بولو, جن اور انسانوں کو صرف اپنی, بولو بھائی, اپنی عبادت کے لیے. میں یہ نہیں کہتا کہ سیاست مت کرو, کرو سیاست, کرو سیاست. میں یہ کہتا ہوں کہ سیاست بھی اسلام کا ایک حصہ ہے, لیکن پاک و صاف, ناپاک سیاست نہیں. جس ایسی سیاست پہ لات مار دو کہ جو سیاست مسلمان کو مسلمان سے لڑائے, ایسی سیاست پہ تھوکو جس سیاست سے مدرسے بند ہو جائیں یا مسجدیں بند ہو جائیں. ایسی سیاست میں آگ لگا دو کہ جس سیاست کی وجہ سے قوم کے بچوں کے ہاتھوں سے قرآن چھین جائے. آگ لگا دو ایسی سیاست کو. سیاست کرنا منع نہیں ہے, کہ میرے مصطفیٰ نے نہیں کی. نبی نے اپنی راجدھانی مدینے میں بیٹھ کے, ہے نا, یمن کو لشکر بھیج رہے, شام کو لشکر بھیج رہے ہیں, اور میرے مصطفیٰ جب لشکر بھیجتے تھے تو امیروں سے کیا کہتے تھے, معاذ 10 چیزوں کی وصیت کر رہا ہوں, 10 چیزوں کی عمل کرنا. کہا آقا بتائیے, تو نبی فرماتے ہیں, لا تترکنا صلاۃ مکتوبۃ متعمدہ. کبھی جان بوجھ کے فرض نماز مت چھوڑنا, کبھی اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مت کرنا, کبھی شراب مت پینا, ہے نا, کبھی شراب مت پینا, کبھی ماں باپ کی نافرمانی مت کرنا. اے ککرالی کے خوش عقیدہ سنی بھائیوں, میں آپ سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ سیاست کرو, اپنے ووٹوں کی سیاست ووٹوں میں کرو, لیکن کبھی کسی مسجد کو سیاست کا نشانہ مت بناؤ, کبھی کسی مدرسے کو سیاست کا نشانہ مت بناؤ. اللہ کی عزت کی قسم, اگر تم نے مدرسے بند کر دیے تو تمہارے بچوں کے ہاتھوں میں قرآن کون دے گا؟ اگر تم نے مدرسے بند کر دیے تو تمہارے بچوں کو نبی کی سیرت کون سکھائے گا؟ اگر تم نے قرآن بند کر دیے تو تمہارے بچوں کو نبی کے کونین کی حدیثیں کون بتائے گا؟ اگر تم نے قرآن بند کر دیے تو انجام یہی ہوگا کہ بچہ تو تمہارا ہوگا لیکن کردار غیروں کی طرح ادا کرے گا. بچہ تمہارا ہوگا اور ملت کے نوجوانوں, مجھے کہنے میں بالکل بھی افسوس نہیں ہو رہا, اگر تم نے مدرسوں اور مسجدوں میں سیاست اگر کی تو عالم یہی ہوگا کہ بیٹی تیری ہوگی لیکن غیر مسلم کے ساتھ بھاگتی نظر آئے گی, بیٹا تیرا ہوگا لیکن غیر مسلم کے ساتھ دوستی کرتا نظر آئے گا. میں تجھ سے گزارش کرنا چاہتا ہوں, کبھی بھی کتنا بھی نقصان ہو جائے, اپنی سیاست کا نشانہ نہ تو کبھی کسی عالم کو بنانا, نہ کبھی کسی مدرسے کو بنانا, نہ کبھی کسی مسجد کو بنانا. یاد رکھو, یہ مسجد اللہ کا گھر ہے, مدرسے رسول اللہ کا گھر ہے. اگر تم نے اللہ کے گھر کو ویران کرنے کی کوشش کی تو اللہ تمہارے گھروں کو ایسا ویران کر دے گا, ایسا ویران کر دے گا کہ تمہارے گھروں میں کوئی تمہارا نام لینے والا بھی نہیں ہوگا. اور اگر رسول اللہ کے گھر کو تم نے ویران کرنے کی کوشش کی, قرآن کے علم کو لوگوں سے محروم کرنے کی کوشش کی, تو یاد رکھو اللہ سے بڑا کوئی طاقتور. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلیٰ حضرت, فیضان اعلیٰ حضرت. سبحان اللہ, ماشاءاللہ. میرے بھائی مدرسے بند مت کرو. چلاؤ گے مدرسہ؟ بولو بھائی, چلاؤ گے, چلاؤ گے مدرسہ؟ بغداد شریف کا غوث اعظم کا مدرسہ دیکھا آپ نے؟ مدرسہ نظامیہ نہیں دیکھا, کبھی جائیے. میں آپ سے کہہ رہا ہوں, اللہ اگر توفیق دے تو کبھی بغداد کے منظر دیکھیے. مدرسے کے پاس میں سرکار غوث اعظم نے کہا تھا, کوئی میرے مدرسے کے پاس سے بھی گزر جائے تو اللہ اس کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے نا, ہے نا. وہ مدرسہ اب تو بہت بہت عظیم عمارت میں بنا ہوا ہے. صاحب, آپ اپنے گاؤں کے مدرسوں کو کبھی آباد برباد مت کرنا. اور گزارش آپ سے یہ کروں گا, ان لوگوں کی حمایت میں ہمیشہ رہنا جو دین کی حمایت میں کھڑے رہتے ہیں. کیا بولو؟ جو دین کی حمایت میں کھڑے رہتے ہیں.
اور جو دین کی حمایت میں کھڑے نہیں ہوتے کبھی تم بھی ان کی پشت پناہی کے لیے پیچھے مت آنا. بھائی اپنی زندگی کو گزارو صحیح طریقے سے گزارو. کیا آپ جانتے نہیں ہو نبی کے کونین جب معراج کو گئے تھے نا، معراج کو، بڑی پیاری حدیث سنا رہا ہوں، بس گفتگو میری ختم ہو رہی ہے. جب میرے مصطفیٰ معراج کو گئے تھے تو جبریل امی نبی کے کونین کے ساتھ تھے. میرے آقا نے دیکھا کہ چند لوگ معراج کی رات میں نبی نے دیکھا کہ ایسے ہیں کہ جن کے سروں پر کچھ لوگ موٹے موٹے پتھر مار رہے ہیں. کیسے کیسے پتھر؟ بولو بھائی. موٹے موٹے پتھر مار رہے ہیں. سر پہ بڑا موٹا پتھر مارا، نیچے لڑک کے چلا گیا. وہ پتھر کو اٹھا کے لائی، اس کا سر ٹھیک ہو گیا. پھر پتھر سے مارنے لگے. میرے نبی کی آنکھ میں آنسو آ گئے. میری ماں اور بہنیں غور سے سننا، میرے بھائیو تم بھی، نبی کی آنکھ میں آنسو آ گئے. نبی فرماتے ہیں جبریل یہ کون ہے؟ تو جبریل کہتے ہیں آقا تھوڑی آگے اور چلیے. میرے مصطفیٰ تھوڑی آگے اور چلے تو نبی کے کونین نے کیا دیکھا کہ چند لوگ ایسے کہ جن کے پیٹ اتنے بڑے کہ جتنے بڑے انسان کے رہنے کے کمرے ہوتے ہیں، کمرے اتنے بڑے پیٹ. حدیث شریف میرے مصطفیٰ کی، یہ بات میں اپنی نہیں کہہ رہا، پوچھئے علماء کرام سے. اتنے بڑے پیٹ، اور کسی کے پیٹ میں سانپ ہیں، کسی کے پیٹ میں بچھو ہیں، کسی کے پیٹ میں اور دوسرے دنیا کے کیڑے ہیں. نبی کے کونین اور آگے گئے. مصطفیٰ کی آنکھ میں آنسو ہیں اس لیے کہ مصطفیٰ کبھی اپنی امت کو تکلیف میں دیکھنا برداشت نہیں کرتے. اور آگے تمہارے رسول گئے. نبی کے کونین نے کیا دیکھا کہ نبی کے کونین کے دیوانوں چند لوگ وہ ہیں کہ جن کے سامنے دو ہانڈیاں رکھی ہیں، ایک میں سڑا ہوا گوشت ہے، ایک میں صحیح گوشت ہے. یہ لوگ سڑے ہوئے گوشت کو کھاتے ہیں اور صحیح گوشت کو ہاتھ تک نہیں لگا. نبی کے کونین نے اور آگے دیکھا کہ چند عورتیں وہ ہیں کہ جن کی زبان پکڑ کے جہنم کی آگ میں لٹکایا جا رہا ہے. نبی کے کونین اور آگے بڑھے تو میرے مصطفیٰ نے کیا دیکھا؟ چند عورتیں وہ ہیں کہ جن کے سینے کے بل جہنم کی آگ میں لٹکایا جا رہا ہے. نبی کی آنکھ میں آنسو ہیں. جبریل سے پوچھتے ہیں جبریل یہ کون ہے؟ تو ذرا غور سے سنیے گا. یوم ولادت اعلی حضرت میں آنے والوں جبریل کہتے ہیں آقا جی جن کے سر کو پتھروں سے کچلا جا رہا ہے یہ وہ لوگ ہیں جو اپنی نمازوں میں سستی کرتے تھے. آگا پڑھتے تو تھے لیکن ظہر کے وقت میں ظہر کی نہیں پڑھتے تھے، عصر کے وقت میں عصر کی نہیں پڑھتے تھے. ملت کے نوجوانوں جبریل کہتے آقا جی قیامت تک ان کے سروں کو پتھروں سے کچلا جائے گا. بتائیے جو لوگ سستی کرتے ہیں ان کا یہ عالم ہے، تو جو نماز پڑھتے نہیں ہیں ان کا عالم کیا ہوگا؟ قرآن کا 29واں پارہ ہے. نبی کے کونین کے دیوانوں، قرآن کے 29ویں پارے میں جب جنتی لوگ جہنمیوں کی چیخوں کو سنیں گے تو وہ جہنمیوں کو دیکھیں گے تو جہنمیوں میں بڑے بڑے نیتا نظر آئیں گے، بڑے بڑے لوگ امیر نظر آئیں گے. تو جہنمی لوگوں کو دیکھ کے جنتی کہیں گے تم جہنم میں کیسے آ گئے؟ تمہارے پیچھے تو ہمارے گاؤں میں بڑے بڑے لوگ جاتے تھے، بڑے نعرے لگاتے تھے تمہارے، بڑی عزت کرتے تھے تمہاری، لیکن آج تم جہنم کی آگ میں کیوں جل رہے ہو؟ تو وہ جہنمی کہیں گے لم نکو من المصلین ولم نکو نطعم المسکین. وہ جہنمی لوگ کہیں گے ہم نیتا تو ضرور تھے، زمیندار تو ضرور تھے، ہم امیر تو ضرور تھے، لیکن لم نکو من المصلین ہم نمازی نہیں تھے، ولم نکو نطعم المسکین ہم کبھی مسکینوں کو کھانا بھی نہیں کھلاتے تھے. ہمارے دسترخوان تو امیروں کے لیے تھے، ہمارے دسترخوان تو اہل ثروت کے لیے تھے، ہمارے دسترخوان تو دولت مندوں کے لیے تھے. ہم نے کبھی اپنے دروازے کو یا اپنے دسترخوان کو غریبوں کے لیے نہیں کھولا ہے. اللہ تعالیٰ اسی جرم کی سزا ہم کو آج عطا فرما رہا ہے کہ ہم کو جہنم میں ڈال دیا ہے. اے لوگوں کس خیال میں کو کیا تم کو مرنا نہیں ہے؟ نبی کے کونین فرماتے ہیں کہ جن کے پیٹ میں سانپ اور بچھو ہیں یہ وہ لوگ ہیں کہ جو دنیا میں سود کا کام کرتے تھے، پیاس کا کام کرتے تھے. آج کتنے مسلمان اس زمین کے اوپر ہیں جو سود کا کام بھی کر رکھے ہیں، پیاس کا کام بھی کر رہے ہیں. کہ اللہ تم کو روزی نہیں دے گا؟ رکشہ چلانے والے بھی زندگی گزار رکھے ہیں، ملت کے نوجوانوں بھٹے پہ اینٹ ڈھونے والے بھی زندگی گزار رکھے ہیں، لیکن وہ محنت کی کمائی سے. لیکن تو نے غریبوں کا خون چوسا ہے، تم نے یتیموں کا خون چوسا ہے. ذرا مجھے بتا کہ اس کے دل کی آہیں کہاں جائیں گی، اس کی بد دعائیں
कहाँ जाएंगी। मैं आपसे गुजारिश करना चाहता हूँ, जवानों अपनी जिंदगी को सुधारो, अमीरों अपनी जिंदगी को सुधारो, मेरी माँ और बहनों तुम भी अपनी जिंदगी को सुधारो। अगर घर से निकलो तब पर्दे की हालत में, वलीमे में जाओ तब पर्दे की हालत में, शादियों में जाओ तब पर्दे की हालत में, हॉस्पिटल में जाओ तब पर्दे की हालत में, घर में रखो तब भी इस्लामी शरीयत को अपनाते हुए अपने घरों पे मुसल्ले बिछा बिछा के नमाजें पढ़ो। और जवानों तुम भी नबी के कौनैन का कलमा सही तरीके से पढ़ो, मुस्तफा के सच्चे पक्के गुलाम बन जाओ। अल्लाह की इज्जत की कसम, अगर नबी के सच्चे गुलाम बन गए तो दुनिया तुम्हारी गुलामी करती नजर आएगी। दुनिया तुम्हारी गुलामी करती तो साहिब जिंदगी सही तरीके से गुजारेंगे इंशाअल्लाह। गुजारेंगे कि नहीं? आप अपने जिस सिलसिले से मुत्तसिल हैं, सिलसिले अशरफिया के बुजुर्गों को देख लो, वो भी कितने नेक हैं, कभी नमाज नहीं छोड़ते, झूठ नहीं बोलते। सिलसिला कादरिया के बुजुर्गों को देखो, वो भी कभी गलत काम नहीं करते। साहिब आप अपनी जिंदगी को अल्लाह ने दी है तो गनीमत जानो, इस्लाम के तरीके पे चल के जिंदगी गुजारो और अपने गांव के मदरसे को आबाद करो। करोगे? करोगे? हाथ उठा के बताएं। करेंगे इंशाअल्लाह। और साहिब कभी जिंदगी में कभी किसी आलिम को, पढ़ने वाले तालिब इल्म को कभी बुरा मत कहना, है ना, कभी बुरा मत कहना। मेरे नबी फरमाते हैं, जिब्रील ये कौन है कि जिनकी 2 हांडियां रखी हैं, एक पे सड़ा हुआ गोश्त, एक पे सही गोश्त है, लोग सड़े हुए को खा रहे हैं और सही को जो है नहीं खा रहे हैं। तो जिब्रील कहते हैं, आका जी ये आपकी उम्मत के वो लोग हैं जिनको अल्लाह ने हलाल बीवियां दी थी निकाह के जरिए, लेकिन अपनी बीवियों को छोड़ के रात दूसरों की बेटियों के साथ गुजारते, दूसरी की बीवियों के साथ गुजारते। साहिब ये बहुत बड़ी सजा है। जिना एक कर्ज है, अगर तुम इसको करोगे तो उसका बदला तुम्हारे घर के किसी न किसी फल से लिया जाएगा। क्या तुमने इस बात को नहीं पढ़ा? एक गरीब घर है, बाप है सिर्फ अकेला, एक बेटी है, एक माँ है। अचानक बाप की तबीयत खराब हो गई और बेटी अपने बाप का अकेला सहारा थी। जब तक बाप सही था तो बेटी को भी खर्च का पैसा देता था, लेकिन जब बाप चरपाई पे पड़ गया बिस्तर पे, तो बेटी ने एक दिन सोचा ये मेरा वजूद मेरे बाप के वजूद की वजह से है, अगर बाप ही ठीक नहीं तो इस हुस्न का क्या होगा, इन हाथों का क्या होगा। एक दिन बेटी सुबह सुबह अपने हुस्न को बेचने के लिए शहर के चौराहों पे निकल गई। उस जगह पहुंच गई जहां हुस्न की बोलियां लगती हैं, उस जगह पहुंच गई जहां इज्जतों को नीलाम किया जाता है, जहां इज्जतें बिकती हैं। लड़की जाके बुरके में खड़ी हो गई, किसी ने इसकी तरफ नहीं देखा। इसने सोचा मेरा चेहरा नजर नहीं आ रहा, शायद इस तरफ मेरी तरफ इस वजह से ग्राहक नहीं आ रहे। इसने अपने बुरके के निकाब को खोला और खोलने के बाद चेहरा दिखा के खड़ी हो गई, फिर भी इसकी तरफ कोई नहीं आया। इसने बुरके को उतार लिया, फिर भी इसकी तरफ कोई नहीं आया। उधर शाम जब हो गई तो बाप की आंखों में भी आंसू आ गए, माँ की आंखों में भी आंसू आ गए। सुबह से मेरी लगते जिगर कहाँ चली गई, इसलिए कि जब बाप की बेटी घर से बाहर जाती है तो उस बाप से पूछिए कि लौट के नहीं आती तो कितनी तकलीफ होती है, माँ कितनी आंसू बहाती है। ये बाप भी रोने लगा, माँ की भी आंख में आंसू आ गए। मगरिब की नमाज पढ़ी, बेटी किसी ने दरवाजे पे दस्तक दी, दरवाजा खोला तो बेटी दरवाजे पे खड़ी है, चेहरा नीचे झुका है। माँ ने चीख मारते हुए बेटी को अपने सीने से लगा लिया। बाप भी बीमारी के आलम में बिस्तर से उठ गया, कहने लगा लगते जिगर जिस इज्जत को 20 साल संभाल के रखा था, आज तुमने उस इज्जत को बर्बाद करके आ गई हो। बेटी की चीख निकल गई, अब्बू जान आपका बिस्तर पे लेटा हुआ मुझसे देखा नहीं गया, मैं गई तो अपने हुस्न को बर्बाद करने के लिए थी, अपनी इज्जत को बेचने के लिए गई थी। लेकिन अब्बा जब शहर के चौराहे पे खड़ी हो गई तो लोग आते रहे और अपनी जरूरत की लड़कियों को लेकर के अपने साथ जाते रहे। अब्बा जान मुझे किसी ने निगाह उठा के भी नहीं देखा, मुझे किसी ने छू के भी नहीं देखा। बाप ने जब इतना सुना है, चारपाई ही पे अपने सर को सजदे में रख लिया। बेटी कहने लगी अब्बू जान आप सजदा इस वक्त क्यों कर रहे हैं? तो ये बाप सजदे से सर उठा के कहते हैं, ए बेटी आज जो तेरी इज्जत सलामत है जो वापस लौट के आ गई, इसमें तेरा कोई कमाल नहीं है, इसमें तो तेरा बाप ही का कमाल है, तेरा अब्बू का कमाल है। कहा बेटी ने अब्बू वो किस लिए? तो बाप कहता है बेटी मैंने अपनी पूरी जिंदगी में
अपनी निगाह से किसी की औरत को नहीं देखा है, किसी की बेटी को गलत निगाह से नहीं देखा है, किसी की माँ को गलत निगाह से नहीं देखा है, तो मुझे मेरे रब पे यकीन है कि जब मैंने किसी की बेटी पे गलत निगाह नहीं डाली है तो कोई मेरी बेटी पे गलत निगाह नहीं डाल सकता है, कोई मेरी लखते जिगर को गलत निगाह नहीं डाल सकता है। ए मेरे भाइयों, मैं आपसे गुजारिश करूंगा, बेटियां तुम्हारी भी है, बहनें तुम्हारी भी है, बीवियां तुम्हारी भी है। आज तुम अगर दूसरे की बेटी पे गलत निगाह रखोगे तो क्या कोई बड़ी बात है कि कोई तुम्हारी बेटी को छोड़ देगा, या किसी की निगाह तुम्हारी बेटी से बच जाएगी, तुम्हारी बीवियों से बच जाएगी। मैं आपसे गुजारिश करना चाहता हूं, अगर अपनी बेटियों की हिफाजत करना चाहते हो तो अपनी निगाहों से दूसरों की बेटियों को महफूज कर दो। अपनी बीवियों की हिफाजत करना चाहते हो तो अपनी निगाहों से दूसरों की बीवियों की हिफाजत कर लो। अगर अपनी माओं की हिफाजत करना चाहते हो तो अपनी निगाहों से दूसरों की माओं की हिफाजत कर लो। तुम अपनी निगाहों से दूसरों की बेटियों को महफूज करोगे, अल्लाह ताला दूसरों की निगाहों से तुम्हारी बेटियों की इज्जतों को बचा लेगा। हमारी बेटियों की इज्जतों को ये तो लेना देना है, कमा तुदीनु तुदान, जैसे को तैसा है, जैसे को तैसा। साहिब, जिंदगी सही तरीके से गुजारो, है ना। बहुत नबी कहते हैं कि मैंने ज़बान के बल जहन्नम में लटकते हुए देखा है। कौन है वो? आका कहते हैं वो औरतों को देखा है जो औरतें चुगली करती हैं। क्या करती हैं? चुगली करती हैं। ये औरतें चुगली बहुत ज्यादा करती हैं, बहुत ज्यादा। सबसे ज्यादा ये बला चुगली की औरतों के अंदर है, औरतों के अंदर। आप देखिए, अगर किसी गांव में किसी का इंतकाल हो जाए ना तो और ऐलान लग जाए कि फुला का इंतकाल है, ट्राली में सबसे आगे जाके बैठेंगी, है ना। और जब तक वहां जाएंगी पूरे गांव की औरतों पे हाथ निकाल देंगी, फुला ऐसी है, फुला ऐसी है, फुला का शोहर ऐसा, फुला का शोहर ऐसा। मेरी माँ और बहनों, अपनी ज़बानों को तुम भी मजबूत करो, साफ रखो, दिल को भी साफ रखो। घरों में तुम नमाजें पढ़ो, और जवानों तुम भी अपने घरों में इस्लाम का माहौल पैदा करो और मस्जिदों में नमाजें पढ़ो। याद रखो, जिंदगी का कोई भरोसा नहीं है, कोई भरोसा नहीं है। परसों ही दो हाथी कुनरकी के पास में बड़े खूबसूरत थे, है ना। सैफनी के दो हाफिज थे, एक का नाम मौलाना आसिफ और एक और थे, क्या नाम था, है एक शान आलम और एक मौलाना आसिफ। दो लोग थे, शायद मुरादाबाद से जा रहे थे, कहीं से बेकाबू कोई गाड़ी आई, मोटरसाइकिल की टक्कर मारी और दोनों के दोनों का इंतकाल हो गया, दोनों का, है ना। घर से जब निकले थे तो माँ भी देख के मुस्कुराती होगी, मेरा जवान बेटा है, जल्दी लौट के आएगा। जवान भाई है, बहन कहती होगी जल्दी लौट के आएगा, है ना। लेकिन गए तो अपने पैरों पे थे, वापस लौट के आए हैं तो 4 लोगों के कंधों पे आ रहे हैं, 4 लोगों के। परसों की बात है, कोई पता नहीं है कब किसका इंतकाल हो जाए। घर से गए हो तो लौट के वापस आओ कि ना आओ। हम यहाँ से वापस घर पहुँचे कि नहीं पहुँचे, है ना। कोई भरोसा नहीं है मौत का। इससे पहले कि मौत आए और तौबा का दरवाज़ा तुम्हारे लिए बंद हो जाए, अपने गुनाहों से तौबा कर लो। कभी किसी की मुखालिफत मत करो, इस्लाम को नीचा मत दिखाओ, कुरान की मुखालिफत मत करो, मस्जिदों को आबाद कर लो और मुसलमान आपस में मिल के रहो, भाई भाई बन के रहो। क्या आप देखते नहीं हो, आज तुम तो इतने बिगड़ रहे हो, तुमने ज़माने की हालत को नहीं देखा। आज से 15-20 साल पहले जो गैर मुस्लिम कौमें किसी छोटी जाति के साथ बैठ कर के बात करना पसंद नहीं करती थी, खाना खाना पसंद नहीं करती थी, आज पूरी गैर मुस्लिम कौमें एक साथ खाना खा रही हैं, एक साथ बैठ रही हैं, एक साथ चल रही हैं। उनके मजहब की बात आती तो एक साथ रोड पर निकल के आते। लेकिन ए मुसलमान, जब तेरा मामला आता है तो तू तुर्क अलग है, कुरैशी अलग है, पठान अलग है, शेख अलग है, मलिक अलग है, तो कौमों में बिखरा पड़ा है। इस कौम को छोड़ दे, इससे ऊपर भी एक चीज है, और वो चीज क्या है? वो इस्लाम है। इस्लाम के एतबार से मोहब्बत कर, कुरान के एतबार से प्यार कर, नबी के कौनैन की उम्मत के एतबार से प्यार कर। अगर इस एतबार से रिश्तेदारी निभाएगा तो कसम खुदा की ये बिरादरी कभी भी आड़े तेरे नहीं आएगी। और मैंने तो देखा है, जिस गाँव में अगर 4 बिरादरी हैं तो चारों में कौम परस्ती का झगड़ा है। मेरे भाई, इस कौम परस्ती के आलम में तू मर मिटा है। क्या तू जानता है कि तेरे
परदादा शेख थे कि पठान थे कि कुरैशी थे? क्या परदादा के ऊपर कौन थे? मिल्लत के नौजवानों, सरकार इमाम आजम कहते हैं ज़य्यिनुल अंसाबा अजमहुम, अजमी लोगों ने अपने नसबों को ज़ाये कर दिया। हमें अपने बाप का पता है, दादा का, परदादा का पता नहीं क्या थे क्या नहीं थे, उससे पहलों का पता नहीं क्या थे क्या नहीं थे, लेकिन तूने कौम को सब कुछ बना लिया है। ककराली के खुश अकीदा सुन्नी भाई, इस कौम की लड़ाई को छोड़ दे, बिरादरी की लड़ाई को छोड़ दे, सबसे ऊपर चढ़ के सोच और ये देख कि तू मुस्तफा का गुलाम है, कुरान पढ़ने वाला है, और तुझको पहले मुसलमान कहा जाता है, बाद में पठान कहा जाता है, बाद में अंसारी कहा जाता है, बाद में कुरैशी कहा जाता है। अल्लाह की इज्जत की कसम, अगर ये कौम परस्ती का जरासीम तेरे अंदर से खत्म हो गया तो फिर तुझे दुनिया में कोई मिटाने वाला पैदा नहीं हो सकता है। मिल्लत के नौजवानों, जब टुकड़े तुम्हारे अंदर है तो कोई भी आके तुमको जला के चला जाता है, कोई भी तुम पे हमले करके चला जाता है। अगर एक मुट्ठी बन जाओगे तो जमाना तुमको देख के फिर भी कहेगा ना कल मुसलमानों का कोई जवाब था, ना आज कोई जवाब है, ना कयामत तक कुरान के मानने वालों का कोई जवाब नजर आएगा। मुत्तहिद बन के रहो, मुत्तहिद। और ये जो कटिंग है ना, कटिंग कई तरह की कटिंग है, उन कटिंगों को भी छोड़ दो। दाढ़ियों पे जो कट लगा रहे हो, क्यों नबी की सुन्नत को बिगाड़ रहे हो, है ना? मेरी माँ और बहनों, तुम घरों पे नमाज पढ़ो। अगर बच्चे तुम्हारी इबादत को देखेंगे तो यकीनन तुम्हारे बच्चे अगर हुसैन नहीं तो हुसैन के गुलाम तो जरूर बनेंगे। और करंट इशू जो मैंने पहले बताया, गुफ्तगू मेरी खत्म हो गई है, बस नौजवानों में आपको तैयार करना चाहता हूँ। आप अपने गाँव की मुकम्मल तरीके से हिफाजत करो, मुकम्मल तरीके से। आपके गाँव की बेटियाँ जाती हैं पढ़ने TMU, जाती हैं पढ़ने बड़े बड़े कॉलेजों में जाती होंगी, लेकिन मेरे भाई आपकी बहन जाती है तो उसको तुम घर से अकेले मत छोड़ो। देखो मेरी बहन कहाँ जा रही है, तो स्कूल जा रही है कि नहीं जा रही, किसके पास बैठती है, कौन से होटल में चाय पीती है, किसके साथ तफरी कर रही है, कहाँ घूम रही है। मेरे भाई ये तो तुम्हारी बेटियां हैं। नबी के कौनैन के कलमा पढ़ने वालों, क्या आपने देखा है मरियम जब पैदा हुई तो मस्जिद अक्सा में छोड़ आए थे हज़रत मरियम को, और छोड़ के जब आए तो मेहराब मरियम बना दी थी। पूरा किस्सा आप 3 पारे में पढ़ सकते हैं कुरान के। तो जब मरियम इबादत करने लगी ना, उसमें नबी की माँ थी मरियम, किसकी बोलो, नबी की माँ। जब इबादत की इस मंजिल पे आ गई मरियम कि बेमौसम के फल उनके पास रखे, मिसाल के तौर पे केले का ज़माना नहीं है, केला उनके पास रखा, सेब का ज़माना नहीं है, सेब उनके पास रखा है। तो हज़रत ज़करिया ने आके उनसे पूछा, है ज़करिया ये तेरे पास बेमौसम के फल कहाँ से आ गए? तो मरियम ने कहा मेरा रब मुझे खिलाता भी है और पिलाता भी है ना, खिलाता भी है पिलाता भी है। किसने पूछा? ज़करिया जो नबी हैं। किससे पूछा? नबी की माँ से पूछा। जब बेमौसम के फल देखे, क्या तुम कभी अपनी बेटियों के हाथ में वो मोबाइल देखते जो तुमने कभी नहीं ला के दिया? क्या तुमने बेटी से पूछा बेटी मोबाइल मैंने ला के नहीं दिया, तेरे पास कहाँ से आ गया? तेरी बेटी वो चप्पल पहन के गई थी जो तू लेके आया था, वापस जब आई है तो वो पहन के आई, तूने ला के नहीं दिया। क्या तूने अपनी बेटी से पूछा बेटी ये चप्पल मैंने ला के नहीं दिया, तेरे पास कहाँ से आया? ये जोड़ा मैंने ला के नहीं दिया, तेरे पास कहाँ से आया? क्या तेरी बेटी मरियम से ज़्यादा तकवे वाली हो गई? क्या तेरी बेटी फातिमा से ज़्यादा तकवे वाली हो गई? आज यही वजह है, एक अखबार की रिपोर्ट के मुताबिक हिंदुस्तान में 10 लाख मुसलमान लड़कियों ने गैर मुस्लिमों से शादियां की हैं। मेरे पास अखबार की कटिंग मौजूद है। तो भाई अपनी बेटियों का, अपने बेटों का ख्याल रखो, उनकी भी पहरेदारी करो। हाँ, एक बार और पहरेदारी करते हो तुम किसकी? मस्जिद के इमाम की बहुत करते हो, कहाँ बैठता है, कहाँ जाता है, कहाँ किससे बात करता है, बहुत लंबी बातें कर रहा है, लेकिन अपने बेटों की कोई खबर नहीं। काश अगर इतनी खबर अपने बेटों की रखो तो तुम्हारे बेटे कभी बिगड़ेंगे नहीं, है ना, कभी बिगड़ेंगे नहीं। आप इस बात पे अमल करो। मेरी माँ और बहनों, बेटों की और बेटियों की जिम्मेदारी आपके हवाले। आप बेटियों को, हमारे एक तरफ कहावत है कि बेटों को खिलाओ सोने का लुक़मा और देखो दुश्मन की नज़र से, है ना। और नबी ने तालीम भी दी है मुआज़ इब्ने जबल को कि मुआज़ कभी भी अपने बच्चों पे खर्च करने में तंगी मत करना। और आगे कहा है कि अपने कोड़े को अपने बच्चों के सामने लटकाए रहना, है ना। किस लिए? उनको अदब देने के लिए। कोड़े को मारना भी बच्चों को अदब की खातिर। बस अपनी गुफ्तगू को ख़त्म कर रहा हूँ इन्हीं जुमलों के साथ। अल्लाह खैर की तौफीक अता फरमाए।
अल्लाह बरकतें अता फरमाए, अल्लाह शादो आबाद रखे और आपके गांव ककराली में इल्म की बहारें अता फरमाए। तो मदरसे को चलाने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह, है ना, चलाइएगा। अगर आपके इस काम से मदरसे को तरक्की मिल गई तो याद रखना तुम्हारी कब्र रोशन हो जाएगी, आखिरत रोशन हो जाएगी। और सरकार आला हजरत की है, और ये तो पता नहीं क्या हो गया इन मामलों में। अगर डांस होता ना, डांस, परसों में मेरा प्रोग्राम था हजरत टांडे के पास में, कौन सी जगह है, रायपुर टांडे के पास में। तो मुसलमान कितना समझाएं इस कौम को, इधर जलसा है और उधर जलसे के उस तरफ तकरीबन 3 घर के पीछे डीजे बज रहा है, बहुत तेज आवाज में डीजे, बहुत तेज आवाज में। हमने माइक में भी कहा लेकिन कौम मानने वाली